सवाल नंबर 1। जिना करने वाले शख्स के घर पहली निशानी कौन सी जाहिर होती है? जवाब है उसके घर में रिस्क की तंगी होती है। सवाल नंबर 2। इंसान की कौन सी नेकी उसे बुरी मौत से बचाती है? जवाब है सदका देना। सवाल नंबर 3। किस नमाज के बाद सोना मकरूह है? जवाब है मगरिब की नमाज के बाद। सवाल नंबर 4। कौन सा इंसान अल्लाह ताला से बहुत दूर रहता है? जवाब है सख्त दिल इंसान। सवाल नंबर 5। जन्नत में सबसे बड़ी नहर किस चीज की होगी? जवाब है दूध की। सवाल नंबर 6। मौत के वक्त माथे पर पसीना आना किसकी निशानी है? जवाब है मोमिन की। सवाल नंबर 7। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सखावत के बारे में क्या फरमाया? जवाब है सखावत दिल को नर्म और अल्लाह ताला के करीब करती है। सवाल नंबर 8। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सच्चाई की क्या अहमियत बताई? जवाब है सच्चाई अल्लाह के करीब करती है। सवाल नंबर 9। वो कौन सी निशानी है जो अच्छे वक्त से पहले जाहिर होती है? जवाब है इखराजात में कमी और रिस्क में बरकत। सवाल नंबर 10। सर्दियों में पानी कम पीने से मर्द की कौन सी चीज मुतासिर होती है? जवाब है गुर्दे। सवाल नंबर 11। कुरान मजीद में कितने फरिश्तों के नाम आए हैं? जवाब है 11 फरिश्तों के। सवाल नंबर 12। क्या मस्जिद में बुलंद आवाज से बात करना मना है? जवाब है जी हां, ये अदब के खिलाफ है। सवाल नंबर 13। वो कौन सी इबादत है जिसे फरिश्ता लिख नहीं सकता? जवाब है खामोशी नीयत के साथ हो तो इबादत बन जाती है और नीयत को फरिश्ते नहीं बल्कि अल्लाह ताला जानता है। सवाल नंबर 14। जब फिरौन मिस्र दरिया में डूबने लगा तो उसके आखिरी अल्फाज क्या थे? जवाब है फिरौन ने कहा मैं उस अल्लाह पर ईमान लाया जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए थे, मगर उस वक्त ईमान कबूल ना हुआ। सवाल नंबर 15। किस मुल्क को दूध और शहद की सरजमीन कहा जाता है? जवाब है फ़लस्तीन को दूध और शहद की सरजमीन कहा जाता है। सवाल नंबर 16। क्या 40 दिन नमाज ना पढ़ने से मियाँ बीवी का निकाह टूट जाता है? जवाब है जी नहीं, निकाह नहीं टूटता, मगर नमाज छोड़ना बहुत बड़ा गुनाह है। सवाल नंबर 17। पागल लोग ख्वाब देखने के बाद क्या करते हैं? जवाब है अक्सर पागल लोगों को ये याद नहीं रहता कि जो उन्होंने देखा वो ख्वाब था या हकीकत। सवाल नंबर 18। वो कौन से 3 वाक़यात हैं जिन पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चुप ना रह सके? जवाब है कश्ती में शिगाफ करना, लड़के का कत्ल करना और दीवार की तामीर। सवाल नंबर 19। किस जानदार को मारने से इंसान रिज़्क की बरकत से महरूम हो जाता है? जवाब है बिला वजह चूंटी को मारना मना है और इससे रिज़्क की बरकत कम हो जाती है। सवाल नंबर 20। वो कौन सा दरख्त है जो यहूदियों को पनाह देगा? जवाब है गरकत का दरख्त जिसका जिक्र अहादीस में आया है। सवाल नंबर 21। जन्नत में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के जिस्म पर किस चीज़ का लिबास था? जवाब है जन्नत में अल्लाह ताला की तरफ से अता करदा लिबास और नूरानी पर्दा था। दुनिया जैसा लिबास उस वक्त मौजूद नहीं था। सवाल नंबर 22। हूरों की सबसे नुमाया सिफत कौन सी है? जवाब है आँखों की गैर मामूली खूबसूरती, जिसका जिक्र कुरान मजीद में ख़ास तौर पर किया गया है। सवाल नंबर 23। बरोज़े क़यामत सबसे ज़्यादा भूखा कौन रहेगा? जवाब है इस बारे में कोई मुस्तनद हदीस मौजूद नहीं। असल मयार आमाल होंगे, ना कि दुनिया में ज़्यादा या कम खाना। सवाल नंबर 24। क्या इस्लाम में मर्द और औरतों के हुकूक बराबर हैं? जवाब है इस्लाम में मर्द और औरत इज़्ज़त व क़द्र में बराबर हैं, मगर दोनों के हुकूक और ज़िम्मेदारियाँ फितरत के मुताबिक मुख्तलिफ हैं। सवाल नंबर 25।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ غذائیں کون سی تھیں؟ جواب ہے کھجور، شہد، دودھ، زیتون اور اس کا تیل، کدو، جو کی روٹی، سرکہ اور سرید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھا۔ سوال نمبر 26، بتائیں وہ کون سی جگہ ہے جہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام رہتے ہیں؟ جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمانوں میں رہتے ہیں اور 7ویں آسمان کے قریب سدرۃ المنتہا تک پہنچے۔ سوال نمبر 27، سب سے پہلے سونے کا استعمال انسان نے کب کیا؟ جواب ہے سونے کے استعمال کا آغاز قدیم زمانوں میں ہوا، اسے کسی نبی کے زمانے سے قطعی طور پر جوڑنا ثابت نہیں۔ سوال نمبر 28، وہ کون سا معجزہ ہے جو آج بھی اپنی اصلی شکل میں باقی ہے؟ جواب ہے قرآن مجید، جو جیسا نازل ہوا ویسا ہی آج تک محفوظ اور موجود ہے۔ سوال نمبر 29، جب حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا گیا تو زمین کا موسم کیسا تھا؟ جواب ہے اس بارے میں کوئی قطعی اور مستند دلیل موجود نہیں، موسم کے متعلق مختلف باتیں بیان کی جاتی ہیں۔ سوال نمبر 30، بنی اسرائیل کی مانگ پر اللہ تعالیٰ نے کون سی سبزیاں پیدا کیں؟ جواب ہے ساگ، پیاز، ککڑی، مسور اور لہسن، جن کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے۔ سوال نمبر 31، عربی زبان کتنے ممالک کی قومی یا سرکاری زبان ہے؟ جواب ہے عربی زبان تقریباً 22 ممالک کی قومی یا سرکاری زبان ہے۔ سوال نمبر 32، اسلام میں عقل مند شخص کسے کہا گیا ہے؟ جواب ہے وہ شخص جو مرنے سے پہلے اپنی آخرت کی تیاری کرے اور اعمال درست کرے۔ سوال نمبر 33، حدیث کے مطابق مردہ کس وقت لوگوں کی آواز سنتا ہے؟ جواب ہے جب لوگ میت کو دفنا کر واپس جا رہے ہوتے ہیں تو وہ ان کے قدموں کی آواز سنتا ہے۔ سوال نمبر 34، انگور کی کاشت سب سے پہلے کس نبی نے کی تھی؟ جواب ہے روایات کے مطابق حضرت نوح علیہ السلام نے سب سے پہلے انگور کی کاشت کی۔ سوال نمبر 35، سورۃ العصر میں خسارے سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے وہ لوگ خسارے میں ہیں جو وقت کی قدر نہیں کرتے اور ایمان و عمل صالح سے غافل رہتے ہیں۔ سوال نمبر 36، جنت البقیع میں دفن ہونے والے پہلے مسلمان کا نام بتائیں۔ جواب ہے حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ جنت البقیع میں دفن ہونے والے پہلے مسلمان تھے۔ سوال نمبر 37، کھانا کھانے کے بعد ہاتھ نہ دھونے سے کیا ہوتا ہے؟ جواب ہے صفائی نہ ہونے سے نقصان ہوتا ہے اور بعض روایات میں اسے ناپسندیدہ عمل قرار دیا گیا ہے۔ سوال نمبر 38، نماز کے دوران سانپ یا بچھو دکھے تو کیا نماز توڑ سکتے ہیں؟ جواب ہے جی ہاں، جان کے خطرے کی صورت میں نماز توڑی جا سکتی ہے۔ سوال نمبر 39، فلسطین کو کن کی سرزمین کہا جاتا ہے؟ جواب ہے فلسطین کو انبیاء کرام علیہم السلام کی سرزمین کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 40، کسی کا ظرف دیکھنا ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ جواب ہے انسان کو عزت دی جائے کیونکہ عزت میں ہی اس کا اصل ظرف ظاہر ہوتا ہے۔ سوال نمبر 41، عقیقہ نہ کرنے سے بچے کو کیا نقصان ہوتا ہے؟ عقیقہ کرنا سنت مؤکدہ ہے۔ عقیقہ نہ کرنے سے بچے کو کوئی جسمانی یا دنیاوی نقصان لازم نہیں آتا، البتہ حدیث میں آیا ہے کہ بچہ اپنے عقیقے کے ساتھ گروی ہوتا ہے، یعنی عقیقہ کرنے میں بچے کے حق میں برکت اور خیر کا سبب ہے۔ عقیقہ والدین کے لیے شکرانے اور اللہ کی نعمت پر اظہار تشکر کا عمل ہے۔ اس کے ترک پر گناہ نہیں، مگر ایک بڑی سنت چھوٹ جاتی ہے۔ عقیقہ کرنے سے بچے کی حفاظت، خیر اور آسانی کی دعا شامل ہوتی ہے جو اللہ کے فضل سے قبول ہو سکتی ہے۔ اس لیے استطاعت ہو تو عقیقہ ضرور کرنا چاہیے۔
ये सुन्नत भी है और बाइसे बरकत भी।